अब आपको इस्लामाबाद लिए चलें जहां पे पीटीआई रहनुमाओं की मीडिया से गुफ्तगू जारी है। मुर्तज़ा साहब के और इनकी सारी टीम का इन्होंने मेहमान नवाजी की। यहाँ पे जिस तरह के सलमान अकरम राजा साहब सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने वाज़ेह तौर पे और बड़े तफसीलन आपको बताया, पस मंज़र बताया और बताया कि हम लोग जमहूरियत की फलाह बहबूद के लिए, जमहूरियत के फ़रोग़ के लिए यहाँ पे आए हैं। और इस वक्त जो बुनियादी चीज़ें थी हुकूमत के साथ, वो सारी चीज़ें हमने बताई मौलाना साहब को। जो इंस्टॉल्ड गवर्नमेंट है कि उन्होंने वादा किया था कि वो वज़ीर आज़म इमरान खान साहब से हमारी मुलाकात कराएंगे अनमॉनिटर्ड माहौल में, वो नहीं हो सकी। मेरे साथ यहाँ पे साहिबजादा हामिद रज़ा साहब अभी खड़े थे, वो अभी मेरा ख्याल यहीं फ़ोन सुन रहे हैं। उनके मदरसे पे उनको अरेस्ट करने का पूरा एक प्लान था और प्लान क्या एग्जीक्यूट हुआ। वहाँ पे तकरीबन 4 DSPs और 150-200 पुलिस वाले आके उन्होंने हवा बोला, धावा बोला और वहाँ से बड़ी मुश्किल से वो निकल के आए। कल भी हमारे मियाँ गौस साहब मेंबर नेशनल असम्बली को लाहौर में डिफेंस में से उनको वहाँ से अरेस्ट किया गया, उनको चादर चाँद दीवारी को पामाल किया गया, दरवाजे तोड़े गए। तो ये हालात जो हैं, इस पे मैं समझता हूँ कि जो इंस्टॉल्ड गवर्नमेंट है इनकी ये बात करनी कि मुज़ाकरात आगे जाएँ तो बड़ा मुश्किल हो जाता है और नामुमकिन हो जाता है कि जहाँ पे बुनियादी चीज़ें जो हमारी डिमांड्स हैं कमीशंस के बनाने की, आपके 26 नवंबर की, 9 मई की, वो नहीं बनी। और उसके साथ साथ फिर जो हमारे असीरान की रिहाई आइन और कानून के मुताबिक, वो उसके ऊपर कोई वो नहीं हो। और सबसे अहम बात यह कि जो साहिबजादा हामिद रज़ा साहब के मदरसे पे रेड, और उसके साथ साथ सिर्फ एक बात करनी थी कि हम लोग ये कमीशंस बनाने जा रहे हैं और उनको हमने तीसरी नशिस्त में बवाज़े बुलंद ये कहा था कि ये होने चाहिए, अनाउंसमेंट होनी चाहिए और ये प्रिकर्सर है या प्री रिक्विजिट है हमारा आपकी चौथी नशिस्त का, वो नहीं हो सका। इसलिए हम लोग मुज़ाकरात में नहीं गए और मुज़ाकरात ख़त्म हुए। इस आखिरी बात मैं यहाँ पे ये करूँगा कि जो आपका पीका लॉ में अमेंडमेंट है और पाकिस्तान डिजिटल एक्ट जो अभी बना है, पाकिस्तान डिजिटल एक्ट आप सहाफ़ी ख़वातीन हज़रात के लिए और पूरे पाकिस्तान में जो ख़वातीन हज़रात आप सुन रहे हैं कि हमने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उसके ख़िलाफ़ वोट दिया नेशनल असम्बली की स्टैंडिंग कमेटी में, और हमने ये फोर्स किया गवर्नमेंट को कि जी आप ये क्यों तरमीम कर रहे हैं। ये जितने आपके डिजिटल मीडिया के साथ ताल्लुक़ रखने वाले या आपके जो एक्टिविस्ट हैं या आपके कोई भी शख्स जो डिजिटल मीडिया के साथ जिसका ताल्लुक़ है, वो सारे के सारे एक छतरी तले आप ला के तो एक टेलर मेड ऐड दे के किसी एक शख्स को आप वहाँ पे तैनात कर देंगे और लोगों को फिर आप हरासा करेंगे। ये मॉडल पाकिस्तान में इस वक्त जो चल रहा है, ये बिल्कुल आपका शुमाली कोरिया मॉडल या म्यांमार मॉडल जो है उस पर हम लोग जा रहे हैं। और आखिर में ये बात करूंगा कि एक आज़ादाना इलेक्शन कमीशन, सिकंदर सुल्तान राजा को जो मनफी रोल था उसको हम लोग कंडेम कर, कमिश्नर्स ने काम किया जो इलेक्शंस के हवाले से, और इसलिए हम लोग अपोजिशन पार्टीज़ को रीच आउट कर रहे हैं कि हम लोग अपनी मुशावरत के साथ सही नाम लोग उन लोगों के नाम दें जो कि इंटेग्रिटी के हों। बहुत शुक्रिया जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो मैं दोस्तों को पीटीआई के वेलकम करता हूं। मौलाना साहब ने ख़ुद इनको वेलकम किया है और काफ़ी लंबी चौड़ी गपशप हुई है। दोस्त आज काफ़ी वक्फे के बाद तशरीफ़ लाए थे और वो राब्ते जो कि दरमियान में रुके हुए थे वो आज बहाल हुए हैं। कुछ बातें जो है जो इनकी गवर्नमेंट के मुज़ाकरात चल रहे हैं उस हवाले से इन्होंने मौलाना साहब को अपडेट किया है और सारी तफसील बताई है कि क्या क्या बातें हुई हैं या किस बातों की वजह से जो है ना वो मामला अब तक रुके हुए हैं। तो वो सारी बातें सामने आई। ज़ाहिर है कि इसके बेहतर विटनेस या ये बता सकते थे, ये बेहतर विटनेस है, ये दोस्त बता सकते थे या नून के लोग जो हैं वो बता सकते हैं। दूसरी बात जो उसमें अहम थी इलेक्शन कमीशन के हवाले से, इलेक्शन आप सबको पता है कि सारा धांधली की पैदावार है। जो कुछ यहाँ पे इस इलेक्शन में जो लोग बैठे हुए हैं जिस तरह से भी हुआ है तो उसमें मेजॉरिटी जो है धांधली के नतीजे में इस इलेक्शन में आए हैं। तो अब चूँकि चीफ इलेक्शन कमिश्नर और बाकी 2 मेंबरान का इंतखाब होना है और पीटीआई एक बड़ी जमात के तौर पे तशरीफ़ लाई थी कि जी इसमें जो है वो कोई ऐसा कंसेंसस डेवलप किया जाए जिसके नतीजे में कोई बेहतर इलेक्शन कमीशन आ सके या ये 2 मेंबर्स और इलेक्शन कमीशन।
اور تیسری بات ہے انہوں نے کہا تھا کہ یہ 1 پوائنٹ ایجنڈے پہ جو ہے وہ کچھ دستور کی مطابقت میں آگے مل جل کے چلنا چاہتے ہیں، اور یہ جو تیسرا نقطہ ہے، باقی 2 چیزیں تو اس میں پہلی چیز تو ایک اطلاع کی حد تک تھی، دوسری جو ہے وہ ان کو ہم نے بتایا کہ اس کے اوپر آپ بھی تھوڑا ہوم ورک کر لیجئے، ہم بھی ہوم ورک کریں گے، مگر اس کا فائدہ بظاہر اس لیے نہیں ہوتا کہ فخر الدین جی ابراہیم جیسا ایماندار آدمی بھی ناکام ہو گیا تھا۔ جب تک اس کا انفراسٹرکچر موجود نہ ہو، جب تک وہ مداخلت جو کہ الیکشن میں ہوتی ہے وہ ختم نہ ہو، اس وقت تک جو ہے وہ آپ کسی کو بھی بٹھا لیں، اس کا نتیجہ کوئی نہیں نکلے گا۔ تیسری بات جو مل جل کے چلنے کے حوالے سے اپوزیشن لیڈر صاحب نے بتایا، جنرل سیکرٹری صاحب نے بتایا پی ٹی آئی کے، تو اس میں مولانا صاحب کا اور جے یو آئی کا اپنا ایک مزاج ہے۔ وہ مزاج یہ ہے کہ جب تک وہ اپنی جماعت سے اجازت نہیں لے لیتے، معاملات کو اپنی جماعت کے اداروں کے سامنے نہیں رکھ لیتے، اس وقت تک کوئی ایسی بات کنفرم نہیں کر سکتے۔ تو وہ بات جو ہے وہ انڈر کنسیڈریشن آ گئی، انہوں نے بتایا سارا کچھ، انہوں نے اعتماد میں لیا، ان کے پرپوزلز آ گئے۔ ہماری طرف سے جو جواب جو ہے وہ پارٹی کے ساتھ مشورے کے، پارٹی کے اداروں کے ساتھ مشورے کے بعد جو ہے وہ اس میں ان کو بتایا جائے گا، ان کو کہ آگے معاملات کو کس طرح سے چلانا ہے۔ البتہ ایک 2 رکنی کمیٹی جو ہے وہ اس میں فارم کی ہے، جو اسد کیسر صاحب اور میں خود ہوں اس میں، اور وہ امیڈیٹ کوئی رابطے کی بات ہوگی، جس میں کوئی غلط فہمی ڈیولپ ہو رہی ہوگی 2 پارٹیوں کے درمیان، یا کسی چیز سے روکنا تھا یا کسی کام کو کرنا تھا، تو آئندہ کے لیے ایک فی الحال جو ایک عارضی جو ایک میکنزم جو ہے ہم نے بنایا ہے، وہ اسد کیسر صاحب اور میں جو ہے وہ آپس میں بات کر لیں گے۔ باقی اس کے بعد جو معاملات جب آگے بڑھیں گے تو پھر دونوں پارٹیاں جس طرح سے چاہیں گی اس معاملے کو آگے بڑھائیں گی۔ تو آپ سب تشریف لائے، آپ کا بہت شکریہ۔ نماز کا ٹائم ہو گیا ہے، اذان ہو گئی ہے، آپ بھی نماز پڑھیے، ہم بھی نماز پڑھتے ہیں اور دعا بھی کرتے ہیں۔ دعا کریں۔ نماز کے بعد پریس کانفرنس کر لینی تھی۔ نماز لمبی ہوتی ہے ہماری۔ کامران مطلع صاحب اس سے قبل بھی ملاقات ایک کر کے اس سے قبل بھی ملاقات جس دوست نے جس ساتھی سے سوال کیا، کیا ان کے ساتھ یہ سوال میرے سے تو نہیں بنتا۔ آگ سے ہی ہے، تو کیا اب پرانی جو چپکلش تھی ان کو بلا نہیں، کر کوئی چپکلش نہیں ہے۔ دیکھیے ہم نے جو چپکلش اس سے 26 امینڈمنٹ سے پہلے تھی کبھی، تو ہم نے اس کو ختم کر دیا تھا۔ ہم نے ورکنگ ریلیشن شپ کو بحال کر دیا تھا۔ ہم ہر طرح سے، بھلے یہ ہم سے بڑی پارٹی ہیں عددی نسبتوں سے، مگر ہم ہر طرح سے جو ہے نا ہم نے ان کو اپنے اعتماد میں رکھا، اپنے ساتھ رکھا، اور اس معاملے میں کبھی بھی جو ہے نا وہ ہم نے کوئی کنجوسی یا کوئی بدنیتی کا مظاہرہ نہیں کیا۔ ابھی بھی ایک وقفہ یقیناً آیا ہے، مگر وہ وقفہ بھی میرا خیال ہے کسی بری نیت کے ساتھ نہیں ہے۔ آپ کہہ سکتے ہیں کہ ہماری کوتاہی ہے، آپ کہہ سکتے ہیں ان کی کوتاہی ہے، ہم میں سے کسی کی کوتاہی ہو سکتی ہے، مگر وہ کوتاہی کو کوتاہی کے حساب میں ایک لکھی۔ سوال کامران صاحب آپ سے اور ایک عمر ایوب صاحب آپ سے۔ عمر ایوب صاحب آپ یہ بتائیں کہ جن کوششوں میں آپ لگے ہوئے تھے، وہ جس طرح وہ کہتے ہیں نا کہ مچھلی پتھر چاٹ کے واپس آ جاتی ہے، تو کیا وہاں پہ آپ کو پتھر آگے نظر آیا اور آپ واپس آ گئے؟ اور دوسرا، آپ لوگ بھی کامران صاحب یہاں گفتگو کرتے ہوئے ہم سے ہی کہتے رہے ہیں کہ یہ کہیں کلیئر تو ہوں کہ انہوں نے جانا کدھر ہے، اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات کرنے ہیں، حکومت سے کرنے ہیں، ہم سے کرنے ہیں، کرنا کیا ہے؟ کیا یہ کلیئر ہو کے آگے آپ؟ یہ دونوں سوال تو ان سے بنتے ہیں، میرے سے یہ نہیں بھی آپ سے بنتے۔ بنتے ہیں، آپ لوگوں کے یہی تفاضات تھے۔ چلیں سب سے پہلے یہ بتائیے گا کہ ہم لوگ کہاں سے کون سی پتھر چاٹ کے آئیے؟ نمبر 1 دیکھیں، ہمارا وزیراعظم عمران خان صاحب نے 5 دسمبر 2024 کو اڈیالہ جیل میں جس وقت ہمارے اوپر فرد جرم لگ رہا تھا، مجھے خود انہوں نے بلا کے کہا کہ عمر ایوب یہ کمیٹی کے ممبران کے نام ہوں گے، کسی کو کل یہ گلہ نہ ہو کہ پاکستان تحریک انصاف نے مذاکرات کے لیے اس انسٹالڈ گورنمنٹ کے ساتھ پہل نہیں کی۔ وزیراعظم عمران خان صاحب نے وہ پہل کی، اور اس انسٹالڈ گورنمنٹ کا اس کا رد عمل کیا تھا کہ جیسے ہی میں اڈیالہ جیل سے نکل رہا تھا، مجھے آپ سارے ساتھیوں کو آپ کو یاد ہوگا، مجھے ادھر ہی اریسٹ کر دیا۔ پھر عدالت نے ATC راولپنڈی نے انہوں نے جو ہے اگلے دن وہ چھڑوایا اور انہوں نے کنٹیمپٹ آف کورٹ لگائی، اور کیونکہ میرے پاس بیل تھی، اس کے بعد پھر یہ چیزیں آگے گئیں۔ 3 نشستیں ہم لوگوں نے کی اور وہ پوائنٹس رکھے ایٹ دا کاسٹ آف ریپیٹیشن۔ نمبر 1 ہمارے اسیران کی رہائی آئین اور قانون کے مطابق، نہ ڈیل نہ ڈھیل۔ نمبر 2 26 نومبر 2024 اور آپ کا 9 مئی کے
जो सामने हुए थे उनके हवाले से, जो 9 मई का इंसिडेंट हुआ था, जो हम समझते हैं कि फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन था, उसके ऊपर हमने कहा ठीक है, आप एक इंडिपेंडेंट कमीशन बिठाएं और वो कमीशन वो होगा जिसके ऊपर दोनों अतराफ से इंडिपेंडेंट जजेस, सीनियर मोस्ट जजेस ऑफ द सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट इस्लामाबाद हाई कोर्ट, उसके ऊपर बिठाएं। पर उन्होंने नहीं किया। और सोने पे सुहागा जो हमारी डिमांड्स थी कि आप हमारी मुलाकात वज़ीर आज़म इमरान खान साहब से अनमॉनिटर्ड इन्वायरमेंट में कराएं, यहाँ पे वो तारिक अजीज साहब कहते थे सुनते कानों देखती आंखों, तो वो कम अज़ कम वो सुनती आंखें और वो सुनते कान और देखती आंखें जो हैं वो कम अज़ कम मॉनिटरिंग ना करें। उन्होंने अपने इलामिये में इसके साथ हमारी तायद की, पर वो करा नहीं सके। तो हम लोग ये पूछते हैं कि जनाब कि ये लोग अपने आप को ये हुकूमत कहते हैं, तो ये इजाज़त पटवारी चक्री से लेनी है, पटवारी अडयाले से लेनी है, पटवारी दमयाल से लेनी है, पटवारी टोबा टेक सिंह से लेनी है, किससे इन्होंने इजाज़त लेनी है? तो ये आप मयूर साहब ये बता दें कि जो मुतालबा आप शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत से कर रहे हैं जुडिशल कमीशन का, ज़ाहिर है आप इससे पहले आपकी हुकूमत थी वो इतनी बेबस थी, शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत उससे ज़्यादा बेबस है, तो क्या उनके पास ये इख्तियार है कि जुडिशल कमीशन बनाए? क्योंकि इससे आपसे बेहतर कौन जानता है कि गुज़िश्ता 4 साल आपने जो गुजारे उससे तो हालात और भी बदतर हैं। तो आप मुझे बता दें, हम लोग फिर किस, मैं मतलब बैसियत लीडर ऑफ दी अपोजिशन या सलमान अकरम राजा साहब एज सेक्रेटरी जनरल पीटीआई, या हम लोग किसको दरखास्त लिखें? किसी गर्दावर को लिखें, गर्दावर रायवेंट को लिखें? पीटीआई और जेओई रहनुमाओं की मीडिया से गुफ्तगू जारी है। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।